अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान इब्राहिम कुंबर हाज़िर है। मुल्तान की सूरत हाल पे बात करेंगे। मुल्तान में ऐसी सूरत हाल पैदा की गई है जैसे कि वहाँ के पब्लिक जो है वो मुल्क की दुश्मन है और रियासत जो है वो मुल्क संभालने में लगी हुई है। ये मुल्तान में पीटीएम का जो शेड्यूल जलसा है वो कल होने जा रहा है, यानी 30 नवंबर का शेड्यूल दिया गया था पीटीएम ने और उसी शेड्यूल के मुताबिक ये जलसा होने जा रहा है। लेकिन जलसे से पहले ही 4-5 दिन पहले मुल्तान में इंतज़ामिया यानी इस्लामाबाद से जो आर्डर्स गए उनके तहत इंतज़ामिया होशियारबाज हो गई और उन्होंने पूरा मुल्तान जो है उसको एक किले में किला बना दिया। पहले मूसा रज़ा गिलानी जो कि साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे हैं, उनकी रैली को रोका गया, उनको गिरफ़्तार किया गया, उन पे केस जो है वो बनाए गए। फिर अदालत ने उनकी ज़मानत मंजूर कर दी। फिर उनके दूसरे बेटे अली अदर गिलानी उनको गिरफ़्तार किया गया। पीपल्स पार्टी की रैलियों पे जो मुख्तलिफ़ औकात में जो रैलियाँ निकली हैं उन पे न फ़क़त तशद्दुद किया गया। पुलिस सारा शहर मुल्तान उसमें पुलिस को, सिक्योरिटी फोर्सेस को अलर्ट किया गया और पुलिस उन कारकुनों को भगा के मुंतशिर कर रही है, तशद्दुद कर रही है, टार्चर का निशाना बना रही है। आखिर में यानी इस रैली जो जलसा होने जा रहा है, इस जलसे से एक रात कबल जब नून लीग मुस्लिम लीग नवाज़ ने रैली निकाली राना सनाउल्लाह की सरबराही में, तो वो वहाँ का जो घंटा घर चौक है वहाँ तक रैली तो पहुँची, लेकिन कारकुनों पे पुलिस ने तशद्दुद किया और वहाँ कोई 10-12 कारकुनान थे, उनको तशद्दुद के बाद गिरफ़्तार किया गया। अब ये सूरत हाल मुल्तान की है और उसकी ये 5-6 दिनों से यही सूरत हाल है। इसमें अपोजिशन ने ऐलान कर दिया है कि कुछ भी हो जाए ये जलसा होकर रहेगा। अब हम आते हैं कि इस जलसे को रोकने के हवाले से हुकूमत ने क्या क्या प्लानिंग की, हुकूमत ने क्या क्या ख्वाहिशात का इज़हार किया, हुकूमत ने क्या क्या बयानात दिए, हुकूमत ने क्या क्या ऐलानात किए। ये दुरुस्त बात है कि कोरोना की सूरत हाल ख़तरनाक है, इसमें शक नहीं है, लेकिन बाज़ारें, मार्केट्स ये जो खुले हुए हैं, रश आप देखें तो वहाँ पे SOPs पे कोई अमल दरामद नहीं होता। जहाँ भी हुकूमत को कोई कारगर सरगर्मी दिखानी होती है तो वहाँ पे SOPs पे अमल नहीं होता। बुनियादी बात यह है कि कोरोना को एक बुनियाद बना के अपोजिशन की तहरीक को रोकने की कोशिश की जा रही है, ये तय है। और फवाद चौधरी का कहना है कि ये जो बंदा ये कह रहा है कि कोरोना या जो जलसे हैं उनसे कोरोना नहीं फैलेगा, वो अहमक है। इसमें कोई शक नहीं, जो गैदरिंग है वहाँ पे बड़े चांसेस होते हैं कोरोना के फैलने के। लेकिन फिर आप मार्केट्स में जाके देखें, फिर आप जनाजा नमाज होती हैं उनमें जाके देखें, फिर जो कई तकरीबात हो रही हैं उनमें जाकर देखें। और ये किसने कहा है कि भाई शादी हाल्स के लिए जो तकरीबात होती हैं उनमें 300 बंदे हों, वो लिमिट 300 बंदों की है, 300 बंदों में कोरोना नहीं होगा, बाकी कोरोना होगा। हुकूमत की ख्वाहिश थी कि ये जलसा ना हो। हुकूमत की पहले दिन से ख्वाहिश रही है कि जो पीटीएम है इसमें इंतशार पैदा हो, इसलिए जो हुकूमती कैंप्स के बंदे हैं वो कभी किसी पार्टी के तर्जमान बन जाते हैं, कभी वो पीपल्स पार्टी के तर्जमान बन जाते हैं, कभी वो नून लीग के तर्जमान बन जाते हैं। और उनका ख्वाहिश ये होती है कि ये किसी न किसी तरह इनमें इख्तलाफात पैदा किया जाए, इंतशार पैदा किया जाए और उसके बाद वो जो नेशनल डिज़ास्टर जो हैं उनमें वो आस लगाए बैठे हुए होते हैं, कोई बंदा इनका बीमार हो जाए, कोई बंदा इनका कोई फैमिली में कोई नागानी कोई वाक़या हो जाए ताकि ये जलसा न हो सके। ये हुए भी हैं, मिसाल तौर आसिफ अली ज़रदारी की तबीयत ठीक नहीं है, बिलावल भुट्टो को कोरोना हो गया है तो वो खुद नहीं आएगा, वीडियो पे खिताब का इम्कान है, मतलब आसिफ अली ज़रदारी वीडियो पे खिताब करेंगे। शरीफ फैमिली में मोहम्मद नवाज़ शरीफ की जो वालिदा हैं उनका इंतकाल हो गया तो उनकी हुकूमत की ये ख्वाहिश थी कि मरीम नवाज़ भी नहीं आ सकेंगी, लेकिन
ہمارے سیاستدان جو ہیں خاص طور پہ اپوزیشن وہ اب اتنی میچور بن گئی ہے کہ وہ ان تمام جو صورتحال ہے ان سے نمٹنا ان کو آ گیا، اور ایک ایسی حکومت جو ٹارچر کر رہی ہے، جو ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے جو آمرانہ دور میں ہوتے تھے۔ ملتان کی صورتحال بالکل وہی صورتحال بن گئی ہے جو کسی زمانے میں جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں سندھ میں یا جہاں ایم آر ڈی موومنٹس چلی تھی ان پہ تشدد کیا جاتا تھا کارکنوں پہ۔ تو ملتان اب اس وقت جیسا کہ پاکستان کا وہ شہر ہے جہاں عملی طور پہ مارشل لا نافذ کیا گیا ہے، ایمرجنسی نافذ کی گئی، اور سب اپوزیشن کو دبانے کے لیے۔ اور ہمارے پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ ہمارے جو ان سیاستدانوں سے واسطہ پڑا ہے جن کو جمہوریت کی ABC نہیں آتی، جو جمہوریت کو جانتے نہیں ہیں، جن میں خود میں جمہوریت نہیں۔ آپ نے 126 دن کا دھرنا دیا، آپ کو کسی پارٹی نے کسی حکومت نے نہیں روکا، آپ وہاں سے پنڈی سے نکلے، آپ پارلیمنٹ کے سامنے بیٹھ گئے، پارلیمنٹ کی بے توقیری کی، جنگلے توڑ دیے، PTV پہ حملہ کیا وغیرہ، یہ سارے قصے اس میں ہم نہیں جاتے۔ لیکن بھائی PTM کے جلسے سے کیا ہوگا؟ آپ کا دعویٰ ہے کہ ہماری حکومت ایک جلسے سے نہیں گرے گی، دوسرے سے نہیں گرے گی، تیسرے سے نہیں گرے گی، تو کرنے دیں، ان کو آزادی دیں۔ یہ پبلک کا، عوام کا خوف کیوں ہے؟ یہ جب بندہ اپنے حواس کھو دیتا ہے، جب وہ ہو جاتا ہے، جب گھبرانے لگتا ہے، تب اس کو عجیب خیالات آتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اب ہماری حکومت ہے وہ ان جلسے جو PTM کے یا PTM کا جو اتحاد ہے ان سے اتنی خوف زدہ ہو گئی ہے کہ وہ سمجھتی ہے کہ طاقت کے زور پہ ان کو فتح کیا جائے گا اور جلسہ کرنے نہیں دیا جائے گا۔ لیکن انتشار دوسرے انتشار کو جنم دیتا ہے۔ حکومت جو کچھ کر رہی ہے، انتظامیہ جو کچھ کر رہی ہے، اس سے صورتحال بہت خطرناک پیدا ہو سکتی ہے، اور اپوزیشن کے پاس گنوانے کا کچھ نہیں ہے، لیکن حکومت کافی کچھ گنوا سکتی ہے۔ یہ ذہن میں ان کو رکھنا چاہیے، کیونکہ حکومت نے گزشتہ 4 دنوں سے جو رویہ رکھا ہے اس کے رد عمل میں اپوزیشن ایک ہو گئی، اور اپوزیشن نے کہا کہ اب یہ جلسہ ہوگا، اور کارکن اگر پولیس ڈنڈا استعمال کرتی ہے تو کارکن بھی ڈنڈا استعمال کریں گے، پولیس رکاوٹ ڈالتی ہے تو کارکنوں کو کہا گیا کہ رکاوٹ توڑ دی جائے۔ اور یہ حکومت کو یہ بات کیوں سمجھ میں نہیں آتی کہ بھئی آپ ایک جلسہ، شیڈول جلسہ روکیں گے تو یہ ساری اپوزیشن پورے شاہراہ بلاک کر سکتی ہے، روڈ بلاک کر سکتی ہے، پورے جو شہر کے شہر ہیں وہاں پہ دھرنے دیے جا سکتے ہیں، اور یہ سچویشن حکومت کے فیور میں تو بالکل نہیں ہو سکتی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کو یہ سنجیدگی سے یہ سمجھنا چاہیے کہ مریم نواز کی دادی وفات پا گئی ہیں، لیکن وہ اس موقع کو نہیں چھوڑنا چاہتی، کیونکہ لازمی رنج اور غم یہ جو ہوتا ہے وہ ہر ایک کو زندگی میں آتا ہے، لیکن یہ پولیٹیکل جو ایک تحریک چل نکلی ہے تو اپوزیشن نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے کہ وہ منطقی انجام تک پہنچے گی۔ اسی طرح اس جلسے میں دوسری بڑی مقرر آصفہ بھٹو زرداری ہوں گی، جو کہ پہلی مرتبہ کسی جلسے سے خطاب کر رہی ہیں، اور وہ بلاول بھٹو کی غیر موجودگی میں اس جلسے میں آ رہی ہیں۔ تو سارے انتظام اپوزیشن نے کر دیے ہیں، یہ جلسہ ہوگا، جلسہ کامیاب ہوگا۔ یہ بات الگ ہے کہ حکومت جس طرح اپوزیشن کو جہاں دھکیل رہی ہے اس کا فائدہ اپوزیشن کو اس کا فائدہ جو ہوگا وہ حکومت کو بالکل بھی نہیں ہوگا۔ حکومت اس سے بدنام تو خیر ہے، لیکن اس سے جو مزید انتشار پھیلے گا اس کا نقصان جو ہے وہ زیادہ ہوگا، اور میرے خیال میں وہ نقصان اس کا ازالہ حکومت کر نہیں سکتی۔ آج کے لیے اتنا، ہم دیکھتے رہیے ہمارا چینل اور سبسکرائب کریے۔